In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी everyday cheeky English की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे ड्रॉप नंबर 45। अच्छा, इस वीडियो लेसन का एक खास पॉइंट ये है कि इसमें हम सिंपल और एडवांस दोनों वर्जन पढ़ेंगे, यानी हम सिंपल ट्रांसलेशन और एडवांस दोनों वर्जन को साथ लेकर चलेंगे। बिफोर आई स्टार्ट दिस वीडियो लेसन आई वुड लाइक टू से वन थिंग। आंख दुनिया की हर एक चीज देखती है, मगर आंख के अंदर अगर कुछ चला जाए तो वो उसे देख नहीं पाती। बिल्कुल इसी तरह इंसान दूसरों के ऐब तो देखता है, मगर अपने ऐब उसे नजर नहीं आते। तो आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं, जैसे कि काम निपटा कर आना, या मिठाई खाकर जाना, या नाश्ता करके जाना, मेहमान को खिलाकर बैठना, या वुजू करके नमाज पढ़ना, या कपड़े तय करके रखना। आइए अब इनकी हम सिंपल और एडवांस दोनों तरह की इंग्लिश को स्टडी करते हैं। अच्छा, नमाज पढ़कर जाना सिंपल ट्रांसलेशन होगी प्रे बिफोर गोइंग। प्रे बिफोर गोइंग यानी प्रे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और बिफोर के बाद हमने इंग फॉर्म यूज की हुई है बिफोर गोइंग, यानी जाने से पहले। तो नमाज पढ़कर जाना प्रे बिफोर गोइंग। लेकिन इन द सेम सेंटेंस अगर हम इसको एडवांस में लेके जाते हैं, से योर प्रेयर्स बिफोर हेडिंग आउट। से योर प्रेयर्स बिफोर हेडिंग आउट, या बिफोर के बाद इंग फॉर्म यूज किया है। हेड आउट का मतलब ये होता है कहीं जाना, किसी तरफ निकल जाना। तो से योर प्रेयर्स बिफोर हेडिंग आउट, ये इसका एडवांस वर्जन है। अच्छा, हाथ धोकर खाना सिंपल क्या होगा, वॉश योर हैंड्स बिफोर ईटिंग। वॉश योर हैंड्स बिफोर ईटिंग। लेकिन एडवांस में हम कहेंगे वॉश योर हैंड्स बिफोर सिटिंग टू ईट। वॉश योर हैंड्स बिफोर सिटिंग टू ईट। या वुजू करके नमाज पढ़ना, तो सिंपल में डू एब्लूशन बिफोर प्रेइंग। हम सिंपल कहते हैं भाई डू एब्लूशन बिफोर प्रेइंग, लेकिन एडवांस में कहेंगे परफॉर्म एब्लूशन बिफोर स्टार्टिंग योर प्रेयर। परफॉर्म एब्लूशन बिफोर स्टार्टिंग योर प्रेयर, यानी परफॉर्म एब्लूशन वुजू करना चाहिए। कपड़े बदल कर जाना सिंपल में क्या होगा, चेंज क्लोथ्स बिफोर गोइंग। चेंज क्लोथ्स बिफोर गोइंग। लेकिन अगर आप एडवांस वर्जन यूज करना चाहते हैं, गेट चेंज्ड बिफोर गोइंग आउट। गेट चेंज्ड बिफोर गोइंग आउट। अच्छा, वैसे भी हम जब ये बोल रहे हो कि भी मैं कपड़े बदलने लगा हूं, तो आई एम गोइंग टू गेट चेंज्ड, यानी मैं कपड़े, तो गेट चेंज्ड का मतलब ही ना कपड़े वगैरह बदलना। तो गेट चेंज्ड बिफोर गोइंग आउट। अच्छा, मोबाइल चार्ज करके चलाना, चार्ज द फोन बिफोर यूजिंग इट। तो ये इसकी सिंपल ट्रांसलेशन है, जबकि एडवांस में पावर अप योर डिवाइस बिफोर एक्सेसिंग इट। पावर अप योर डिवाइस बिफोर एक्सेसिंग इट। डिवाइस का मकसद क्या है, फोन, यानी पावर अप योर फोन बिफोर एक्सेसिंग इट, यानी इस्तेमाल करने से पहले आपने इसको पावर अप कर लेना चाहिए। अच्छा, दांत साफ करके सोना सिंपल में ब्रश योर टीथ बिफोर स्लीपिंग। ब्रश योर टीथ बिफोर स्लीपिंग। ये सिंपल और मजीद कह सकते हैं क्लीन योर टीथ बिफोर स्लीपिंग। तो एडवांस में ब्रश योर टीथ प्रॉपर्ली बिफोर गोइंग टू बेड। अच्छा, गो टू बेड का मतलब ही सोना होता है, तो ब्रश योर टीथ प्रॉपर्ली बिफोर गोइंग टू बेड। जूते पहन कर निकलना, पुट योर शूज ऑन बिफोर लीविंग। पुट योर शूज ऑन बिफोर लीविंग। अच्छा, कोई भी चीज पहनो ना, जैसे पुट ऑन दिस शर्ट, ये कमीज पहन लो, पुट ऑन योर ग्लासेस, अपनी ऐनक पहन लो, या पुट ऑन न्यू शर्ट, नई शर्ट पहन लो। तो पुट ऑन के माने पहन नहीं होते हैं। तो एडवांस में पुट ऑन योर शूज, तो एडवांस में बोलेंगे पुट योर शूज ऑन बिफोर स्टेपिंग आउट। स्टेप आउट का मतलब ये होता है बाहर निकलना, कहीं जाना चाहिए। तो पुट योर शूज ऑन बिफोर स्टेपिंग आउट। नहा कर आना भाई सिंपल में क्या बोलेंगे, टेक अ शावर बिफोर कमिंग। टेक अ शावर बिफोर कमिंग। तो टेक अ शावर का मतलब नहाना होता है, बिफोर कमिंग यानी आने से पहले। तो नहा कर आना, टेक अ शावर बिफोर कमिंग। लेकिन अगर आप एडवांस वर्जन में कहेंगे फ्रेशन अप बिफोर कमिंग। फ्रेशन अप बिफोर कमिंग। तो फ्रेशन अप का मतलब भी यानी ताज़ा दम होना, नहाना धोना। तो फ्रेशन अप भी हम टेक अ शावर के माना में यूज करते हैं। अच्छा, नाश्ता करके जाना, हैव ब्रेकफास्ट बिफोर गोइंग। हम हैव को ईट और ड्रिंक दोनों के मानों में यूज करते हैं, यानी ईट ब्रेकफास्ट बिफोर गोइंग, या सिंपली एडवांस में कह सकते हैं ग्रैब सम ब्रेकफास्ट बिफोर लीविंग। ग्रैब सम ब्रेकफास्ट बिफोर लीविंग। वैसे ग्रैब के लफ्ज़ से माने पकड़ना होता है, लेकिन ज़ाहिर है कोई चीज़ हम खाएंगे तो उसको पहले पकड़ेंगे तो खाएंगे ना। तो ग्रैब सम ब्रेकफास्ट बिफोर लीविंग, नाश्ता करके जाना चाहिए। कपड़े इस्त्री करके पहनना,
تو سمپل ہے آئرن یور کلوتھس بیفور ویئرنگ دیم. آئرن یور کلوتھس بیفور ویئرنگ دیم. آئرن یعنی استری کرنا, کلوتھس کپڑوں کو کہتے ہیں, تو ویئر کا مطلب پہننا, ویئرنگ دیم بیفور کے بعد اب یوزلی ہم ایک فارم ہی یوز کرتے ہیں, تو لیکن ایڈوانس میں بولیں گے آئرن یور آؤٹ فٹ. آؤٹ فٹ کا مطلب بھی ڈریس ہوتا ہے یا کلوتھس ہوتا ہے. آئرن یور آؤٹ فٹ بیفور پٹنگ اٹ آن. جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ پٹ آن کا مطلب پہننا ہوتا ہے. آئرن یور آؤٹ فٹ بیفور پٹنگ اٹ آن. کھانا کھا کر چلنا بھی. ایٹ بیفور لیونگ. ایٹ بیفور لیونگ. لیکن اگر ایڈوانس میں بولیں گے ایٹ سم تھنگ بیفور ہیڈنگ آف. ایٹ سم تھنگ بیفور ہیڈنگ آف. تو ایٹ کی جگہ ہیو بھی یوز کر سکتے ہیں. ہیو سم تھنگ بیفور ہیڈنگ آف. فون کر کے آنا. کال بیفور کمنگ. سمپل ٹرانسلیشن کال بیفور کمنگ. لیکن اگر ایڈوانس بولنا چاہتے ہیں گیو می اے کال بیفور کمنگ اوور. گیو می اے کال بیفور کمنگ اوور. اچھا یہاں فرسٹ میں ہم نے کال کو ایز اے ورب یوز کیا ہوا ہے, ورب کی فرسٹ فارم. سیکنڈ میں ایز اے ناؤن یوز کیا, اور اس سے پہلے ہم نے انڈیفینٹ آرٹیکل بھی یوز کیا ہوا ہے اے کال. تو گیو می اے کال بیفور کمنگ اوور یعنی فون کر کے آنا چاہیے. اچھا مٹھائی کھا کر جانا, تو سمپل میں ایٹ سویٹس بیفور لیونگ. ایٹ سویٹس بیفور لیونگ. سویٹس مٹھائی کو سویٹس ہی سمپل بولتے ہیں, تو ایڈوانس میں ہیو سم سویٹس بیفور لیونگ. ہیو سم سویٹس بیفور لیونگ. اچھا مہمان کو کھلا کر بیٹھنا, یعنی یہ نا کہ جا کے بیٹھ جانا, پہلے مہمان کو کھلانا پھر بیٹھنا ہے. تو سرو دا گیسٹ بیفور سٹنگ. سرو دا گیسٹ بیفور سٹنگ. سمپل سی ٹرانسلیشن ایڈوانس میں سرو دا گیسٹ بیفور سٹنگ ڈاؤن. سرو دا گیسٹ بیفور سٹنگ ڈاؤن. اچھا سرو کا مطلب کھلانا پلانا ہوتا ہے, جیسے اوکے آئی سرو یو ٹوڈے, آج میں آپ کو پلاؤں گا. تو وی سرو دا گیسٹ, ہم مہمانوں کو کھلاتے پلاتے ہیں. تو سرو جو ہے ورب ہے, کھلانا پلانا چاہیے, یعنی کسی کی خدمت کرنا. کپڑے طے کر کے رکھنا. فولڈ دا کلوتھس بیفور کیپنگ دیم. فولڈ دا کلوتھس بیفور کیپنگ دیم. لیکن ایڈوانس میں کہیں گے فولڈ دا کلوتھس نیٹلی بیفور پٹنگ دیم اوے. فولڈ دا کلوتھس نیٹلی بیفور پٹنگ دیم اوے. دستک دے کر داخل ہونا. ناک بیفور انٹرنگ. بالکل سمپل سے ٹرانسلیشن ہے, ناک بیفور انٹرنگ. لیکن ایڈوانس میں اناؤنس یور سیلف بیفور انٹرنگ. اناؤنس یور سیلف بیفور انٹرنگ. اٹ ہیز دا سیم میننگ جو کہ ناک بیفور انٹرنگ ہے. کام نمٹا کر آنا, یعنی پہلے کام ختم کر پھر آنا. تو فنش دا ورک بیفور کمنگ. فنش دا ورک بیفور کمنگ. لیکن ایڈوانس میں بولیں گے ریپ اپ یور ورک بیفور کمنگ. ریپ اپ کا مطلب ہے سمیٹ لینا, ختم کر دینا, ریپ اپ. تو ریپ اپ یور ورک بیفور کمنگ. کپڑے نچوڑ کر لٹکانا. اسکویز دا کلوتھس بیفور ہینگنگ دیم. اسکویز دا کلوتھس بیفور ہینگنگ دیم. اسکویز کا مطلب نچوڑنا ہوتا ہے, یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے. اکثر کہتے ہیں یار لیمو بھی نچوڑ دیں, اسکویز دا لیمن, کوئی بھی چیز نچوڑتے ہیں, اسکویز کا لفظ یوز کرتے ہیں. لیکن ایڈوانس میں رنگ آؤٹ دا کلوتھس بیفور ہینگنگ دیم. رنگ آؤٹ کا مطلب بھی نچوڑنا ہوتا ہے, یعنی اٹ ہیز دا سیم میننگ, لیکن یہ ایڈوانس میں یوز ہوا ہے رنگ آؤٹ دا کلوتھس بیفور ہینگنگ دیم. سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ کہ ہم نے تمام ایگزامپلس کے اندر ورب کی فرسٹ فارم سٹارٹ میں یوز کی, اس کے بعد آبجیکٹ, پھر بیفور کے بعد ہم نے ورب کی فرسٹ فارم کے ساتھ آئی این جی کا استعمال کیا, یعنی انگ فارم یوز کیے بیفور کے بعد. اور اس طرح سے یعنی جب دو کام ایک ہی بندے نے کرنے ہوں, جیسے ناشتہ کر کے جانا, تو ہیو بریک فاسٹ بیفور گوئنگ, تو انگ فارم یوز کریں گے, یعنی ایک کام کے لیے اور دوسرے کام کے لیے ورب کی فرسٹ فارم کا آبجیکٹ لگائیں گے. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.